अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दुनिया अभी रूस और यूक्रेन की जंग से संभल ही नहीं पाई थी कि मशरिकी वस्त में एक जोरदार धमाका सुनाई दिया। ये धमाका नहीं, ये एक बहुत बड़ा हमला था। ये हमला एक ऐसे मुल्क पर किया गया था जो आलमी ताकतों की आंखों पर कांटे की तरह चुभ रहा था। जी हाँ दोस्तों, इसराइल ने एक गैर मुतवक्को तेज रफ्तार और खतरनाक फिजाई ऑपरेशन के जरिए ईरान के एक खुफिया न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स पर बरह रास्त हमला कर दिया और इस हमले ने पूरी दुनिया में हलचल मचा दी। लेकिन आखिरकार सवाल यहाँ पर यह है कि इसराइल ने ये कदम क्यों उठाया और बगैर किसी वाज़ेह और वार्निंग के ये हमला कर दिया। क्या वाकई ईरान वो एटमी ताकत हासिल कर चुका था जिसका खदशा इसराइल को बरसों से था? क्या तेहरान की ज़ेर ज़मीन तनसीबात में ऐसी मिसाइल टेक्नोलॉजी तैयार की जा चुकी थी जो इसराइल के लिए नाकाबिले बर्दाश्त बन चुकी थी? आज हम इस सच्चाई से पर्दा उठाएंगे जिससे दुनिया नावाकिफ थी, लेकिन मेरी वीडियो को मुकम्मल तौर पर जरूर देखें। मैं सर मोहम्मद अदील शहजाद और मैं आपको इल्मी स्टाइल की वीडियोस में वेलकम करता हूँ। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल इल्मी स्टाइल को सब्सक्राइब कर लें और साथ बेल आइकन का बटन दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके। दोस्तों, बैनुल-अक़वामी खुफिया इदारों, जासूस, सैटेलाइट और बाज़ अंदरूनी ज़राए से हासिल करदा मालूमात की रोशनी में ये बात खुलकर सामने आई है कि ईरान जो बरसों से आलमी पाबंदियों और तनकीद का सामना कर रहा था, दर हकीकत खामोशी से एक ऐसा खौफनाक हथियार तैयार कर चुका है जिसके असरात सिर्फ मशरिकी वस्त नहीं बल्कि पूरी दुनिया को लपेट में ले सकते हैं। ईरान ने खुफिया तौर पर एक एडवांस न्यूक्लियर मिसाइल तैयार कर लिया है और यह इंकशाफ किसी साजिश थ्योरी पर मबनी नहीं है बल्कि जदीद अमरीकी, इसराइली और रूसी सैटेलाइट्स ने इसे खुफिया फौजी कॉम्प्लेक्स की निशानदाही की है जो अब तक दुनिया की नजरों से ओझल था। ये कॉम्प्लेक्स ईरानी सहराओं में छुपा हुआ एक ऐसा जदीद तरीन अंडरग्राउंड बेस है जिसे मुकम्मल तौर पर सैटेलाइट शील्डिंग से महफूज किया गया था। लेकिन हालिया दिनों में एक अमेरिकी सैटेलाइट ने गैर मुतवक्का ताबकारी की मिकदार रिकॉर्ड की जिसे शोभा पैदा हुआ कि जब ताबकार को जूम करके देखा गया तो वो एक ऐसे मुकाम से निकल रही थी जहाँ ना कोई शहर, ना कोई फौजी अड्डा, बस खुश्क जमीन, पहाड़, रेत। और लेकिन जब सैटेलाइट ने मुख्तलिफ जावियों से वीडियोस बनाई तो एक लंबी सुरंग शक्ल की चीज एक रिमोट कंट्रोल प्लेटफॉर्म पर बाहर आ रही थी। माहिरीन के मुताबिक ये किसी बैलिस्टिक मिसाइल की आजमाइश हो सकती है, लेकिन इसका डिजाइन आम मिसाइलों से बिल्कुल मुख्तलिफ था। नाजरीन, अब यहाँ अहम बात यह है कि ईरान जिस पर अक़वाम मुत्तहिदा और AIA की कई पाबंदियां लगाई गई थी और जिसकी एटमी प्रोग्राम को रोकने के लिए 2015 में जौहरी मुआहदा किया गया था, इसने इन तमाम वक्त के दौरान दुनिया को ये दिखाया कि वो अपनी तनसीबात बंद कर रहा है, यूरेनियम की अफजूर्दगी कम कर रहा है और बैनुल-अक़वामी मुआयनाकारों को रसाई दे रहा है। लेकिन अंदरूनी तौर पर वो एक ऐसे खुफिया प्रोग्राम पर काम कर रहा था जिसमें सिर्फ मिसाइल की तैयारी नहीं बल्कि इसके वार हेड्स में एटमी मवाद फिट करने की मुकम्मल सलाहियत शामिल है। ये इंकशाफ एक ऐसे वक्त पर सामने आया जब मशरिकी वस्त पहले ही एक बॉर्डर के ढेर पर बैठा है। इसराइल की जानिब से गजा पर मुसलसल बमबारी, लबनान में हजबुल्लाह की नकलो हरकत और शाम में ईरानी मिलिशियाओं की मौजूदगी ने पूरे खिते को बेचैन कर रखा है। इस खुफिया मंसूबे को फखरे सामत यानी खामोश की सुबह का नाम दिया गया। इस मंसूबे में ईरान ने चीन, शुमाली कोरिया और रूस से बैक दो टेक्नोलॉजी हासिल किए और इसकी साइंसी मराकज में काम करने वाले बाज़ यूरोपीय साइंसदाने भी इसमें शामिल बताया जा रहा है जो जाली नामों से तेहरान में मुकीम हैं। इन तमाम तफसीलात को एक यूरोपीय इंटेलिजेंस एजेंसी ने सैटेलाइट, इंफ्रारेड स्कैनिंग और इलेक्ट्रो इंटेलिजेंस के जरिए पकड़ा जब इन्होंने नोट किया कि मखसूस औकात में ईरान की ज़मीन से गैर मामूली भर की लहरें खारिज हो रही हैं। एक मुकाम पर इन लहरों की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि लग रहा था कि जैसे वहाँ पर एटमी फ्यूल के साथ तजर्बात किए जा रहे हैं। लेकिन चूंकि वो जगह आम सैटेलाइट रेजोल्यूशन से छुपी हुई थी इसलिए इसे नज़रअंदाज कर दिया गया। लेकिन पिछले महीने स्पेस एक्स के एक कमर्शियल सैटेलाइट ने गलती से इसके इलाके की हाई रेजोल्यूशन इमेजेस ली और मंजर आम में आया जो दुनिया को दहला देने वाला था। इसके बाद जब रूस, इसराइल और अमेरिका की एजेंसियों ने क्रॉस वेरिफिकेशन की तो वो सब इस नतीजे पर पहुंचे कि ईरान ने अपनी जौहरी हथियारों की आजमाइश की है या कम अज कम इसकी मशक जरूर की है। ईरान ने इस तमाम मामले पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार की हुई है। ना किसी सहाफ़ी को इस इलाके में जाने दिया जा रहा है और ना ही कोई ड्रोन वहां से गुजरने दिया जा रहा है। लेकिन खुफिया ज़राए का कहना है कि ईरान ने हालिया हफ्तों में चीनी कंपनियों से जदीद एंटी सैटेलाइट कैमोफ्लेज और इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग सिस्टम खरीदे ताकि इसकी आइंदा सरगर्मियां नज़र में ना आ सकें।
پیارے دوستوں، یہی وجہ تھی کہ اسرائیل نے ایران پر فوراً حملہ کر دیا۔ یہ ایک ایسا خطرناک حملہ تھا کہ تہران کی سڑکوں پر ایک لمحے میں خوف و ہراس کی لہریں دوڑ گئی اور ملک کی فضاؤں میں ایمرجنسی سائرن گونجنے لگے۔ ایرانی سرکاری میڈیا نے ابتدائی طور پر اس حملے کی تردید کی، لیکن کچھ ہی دیر میں سوشل میڈیا پر ایسی ویڈیوز وائرل ہونے لگی جن میں رات کی تاریخ میں ایک بہت بڑے دھماکے کے بعد آسمان پر روشنی کی ایک پونس بلند ہوتی دکھائی گئی۔ جلد ایران کی سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کا ہنگامی اجلاس طلب کیا گیا، جس میں یہ اعلان کیا گیا کہ یہ حملہ ایران کی خود مختاری پر حملہ ہے اور ہم اس کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ اگلے ہی لمحے تہران کے قریب موجود ایک میزائل بریگیڈ کو یوم القیام نامی آپریشن کا کوڈ دے کر الرٹ کر دیا گیا اور ایران کی اسلامی انقلابی گارڈ کوڈ نے اپنے بیلسٹک میزائل لانچز کو اسرائیل کی طرف نشانہ بنا دیا۔ تہران نے دعویٰ کیا کہ اگر اسرائیل کی طرف سے دوبارہ کسی بھی قسم کی جارحیت کی گئی تو جواب میں تہران سے لے کر تل ابیب تک آتش و آہن کا طوفان چھوڑا جائے گا۔ اسی دوران عالمی سطح پر بھی شدید رد عمل دیکھنے کو ملا۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلایا گیا، جہاں روس اور چین نے اسرائیل کے اس حملے کو بین الاقوامی قانون کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا، جبکہ امریکہ نے اپنے روایتی اتحادی اسرائیل کی دفاع میں کہا کہ اسرائیل کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنے وجود کو لاکھ خطرات سے پہلے ہاتھ صاف کریں۔ اسرائیلی وزارت دفاع نے اپنے شہروں کے لیے ریڈ الرٹ جاری کر دیا اور عوام کو بتایا کہ اگلے چند دن انتہائی نازک ہے۔ دوسری جانب ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنہ نے قوم سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم نے جو طاقت حاصل کی ہے وہ صرف ایک ملک کے خلاف نہیں بلکہ ظلم، جبر اور استقلال کے خلاف ہے۔ اگر کوئی سمجھتا ہے کہ وہ ہمیں روک سکتا ہے تو وہ حکومتوں کی جنت میں رہتا ہے۔ ایران نے اپنی طرف سے جوابی کارروائی کی ابتدائی سائبر حملوں سے کی۔ اسرائیل کی کئی حساس سرکاری ادارے، بینکنگ سسٹمز اور دفاعی نیٹ ورک چند گھنٹوں کے لیے مفلوج ہو گئے۔ اس کے بعد حزب اللہ، جو کہ ایران کا دیرینہ اتحادی ہے، اس نے شمالی اسرائیل کی سرحدوں پر راکٹ فائر کرنا شروع کر دیے، جس سے گلیل ایف اور تبریہ جیسے علاقوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ اسرائیل نے فوری طور پر لبنانی سرحد پر اپنی فوجی تعداد میں اضافہ کیا اور آئرن ڈوم سسٹم کو پوری شدت سے فعال کر دیا، لیکن چونکہ ایرانی میزائلز ہائپر سونک ٹیکنالوجی سے لیس تھے جنہیں معمول کی اینٹی میزائل شیلڈ سے روکنا ممکن نہیں تھا، اس لیے اسرائیل دفاعی نظام بھی دباؤ میں آ گیا۔ پیارے دوستو، ایران نے اپنے اگلے وار بھی خلیجی پانیوں میں موجود امریکی بحری بیڑیے کی جانب اپنے ڈرون اور کروز میزائل روانہ کیے، جن میں سے چند کو امریکہ نے روک لیا، لیکن دو ایرانی ڈرونز USS روز ویلڈ کے بالکل قریب پہنچ گئے، جس سے امریکی صدر نے یہ بیان دیا کہ اگر ایران نے امریکی مفادات پر حملہ کیا تو ہم تہران میں دھواں دیکھیں گے۔ ناظرین، ہم نے آپ کے سامنے وہ تلخ حقیقت پیش کی ہے جسے دنیا چھپانا چاہتی ہے۔ جنگ کا شعلہ جب بھڑکتا ہے تو وہ صرف سرحدوں تک محدود نہیں ہوتا، بلکہ وہ بچوں کے خوابوں، ماؤں کی گودوں اور نسلوں کو برباد کر دیتا ہے۔ آج اگر ہم خاموش رہے تو کل ہماری خاموشی ہمارے اپنے گھروں میں غموں میں بدل جائے گی۔ آئیے مل کر آواز بلند کریں، نہ ایران کا خون بہے، نہ فلسطینی بچے یتیم ہوں۔ ہمیں طاقت کے توازن نہیں، انسانیت کے اتحاد کی ضرورت ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ امن کی یہ صدا دور تک جائے تو ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں جنگ کے خلاف ضرور لکھیے، کیونکہ ایک آواز بے اثر ہوتی ہے لیکن لاکھوں آوازیں تاریخ بدل دیتی ہیں۔ آئیے جنگ نہیں زندگی کو چنتے ہیں۔ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ لوگ کہاں سے ہیں، آپ کا کون سا شہر ہے اور آپ کا کون سا ملک ہے۔ ہم بھی دیکھیں کہ ہماری آواز کہاں تک پہنچتی ہے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگلی ویڈیو میں میری اور آپ کی ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ پاکستان زندہ باد، پاک ایران دوستی زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔